बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी। नाज़रीन, अभी नवाज शरीफ साहब को वापस आए हुए दिन ही कितने हुए, वापसी की तैयारियां भी शुरू, और जलसे में उन्हें लाने वाली ईस्ट इंडिया कंपनी का रद्द-ए-अमल क्या निकला, सख्त नाराज क्यों हुए। अडयाला जेल में इमरान खान मौजूद है, उन्हें जब वापसी का पता चला, जलसे का मुमकिन पता चला, तो क्या रद्द-ए-अमल आया। अच्छा, ओन चौधरी को तहरीक इस्तेहकाम से नवाज शरीफ के इस्तकबाल और हेलीकॉप्टर के चक्कर में निकालने की बात, और तहरीक इंसाफ की क़यादत जहांगीर तरीन क्यों उससे नाराज है। नवाज शरीफ के जलसे में बड़े अजीबो गरीब मामला, तो कुछ तो मीडिया की नज़र में आ गए, सहाफ़ियों की नज़र में आ गए, कुछ बच निकले, वो भी आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। और ये हकीकी मानों में नवाज शरीफ का जलसा नाकाम हुआ, कामयाब हुआ, कितने लोग, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट, बड़ा अहम नवाज शरीफ की परफॉर्मेंस के लिए था। सबसे पहले देखें, ये हो नहीं सकता कि नवाज शरीफ जलसा करे और कम से कम एक हफ्ते के लिए पूरे पाकिस्तान की एंटरटेनमेंट का सामान ना हो। इन्होंने अदाकारा रंगीला के साथ अदाकारी सीखने के लिए उसकी शागिर्दी में गए। मरहूम रंगीला ने कुछ दिनों बाद हाथ उठा लिए। उन्होंने कहा इन फिल्मों में, ड्रामों में काम करने की इन्होंने कोशिश की, वहाँ पुलिस में भी आपको पता जाने की कोशिश, पढ़ाई में भी नाकाम रहे, फिर वाले साहब ने दुकान से उठा के लोहे की सियासत में डाला, फिर जनरल जिलानी की नज़र पड़ी, और आगे फिर आपको पता है कल इन्होंने अदाकारी की, बड़ी खुल के की, जादूगरी भी की। नून लीग का वर्कर ये सोच रहा था कि नवाज शरीफ के आपको पता है कोई बड़े बहादुर ने आके कहेंगे मैंने डील नहीं की, मैं लानत भेजता हूँ डील करने वालों पे। नवाज शरीफ ने ये नहीं कहा। तकरीर का आगाज, वालदा जोजा की वफात, वही मामला सारा पूरी कौम के सामने आपको पता है अपना माजी पेश किया, 23 साल का जिक्र किया। अब 23 साल वो करते क्या रहे सब जानते हैं। 7 जर्नेल उन्होंने फारिग की और 3 मुंतखब हुकूमतें गिराई, लेकिन सवाल फिर भी ये पूछते हैं मुझे क्यों निकाला। रोटी का रेट पूछ रहे थे, 20 रुपए कहते मेरे जमाने में थी, 4 रुपए इनके जमाने में, सॉरी, उससे पिछली हुकूमत में चले जाए तो मुफ्त भी शायद मिलती हो। पिछली हुकूमत इनके भाई की थी, उससे पीछे इमरान खान की, ये उससे पीछे जाते, थोड़ा और पीछे चले जाए रोटी 25 पैसे की भी मिलती थी एक जमाने में जब हम छोटे छोटे थे। तो इस दौर में फिर रहते। लेकिन ये कहते हैं पेट्रोल मेरे दौर में 60 रुपए लीटर था। मुझे याद है पेट्रोल मुशर्रफ के दौर में 32 रुपए लीटर का हुआ करता था। तो फिर मुशर्रफ के दौर में चले जाए, वहां उसमें रहते। लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी आपको पता है इन्हें लाल कपड़ों में, जूतों में नहला दुला कर क्यों लाई। इस वक्त तो जुल्फकार अली भुट्टो को भी कब्र से निकाल के ले आए तो खान का एक वोटर नहीं तोड़ सकते। मियां साहब की क्या औकात है। ये दिल में कहते हैं इंतकाम की ख्वाहिश नहीं है। अब कोई रह गया इंतकाम? पाकिस्तान में जिससे इंतकाम लेना है, इन्होंने बेनजीर की नंगी तस्वीरों से लेकर खान के घर में बच्चों की लगी हुई तस्वीरों पैरों में पामाल करने, सनम जावेद, तैयबा राजा जैसी नौजवान लड़कियों से लेकर उस्मान डार की बुजुर्ग वालदा तक इज्जत पर हाथ डाला। नन्हे आबाद से लेकर मियां अजहर 90 साल का उस तक, अरशद शरीफ से लेकर जिले शाह 30,000 40,000 वर्कर और करोड़ों दिलों के में रहने वाले इमरान खान पर 4 गोलियां। मॉडल टाउन से लेकर जमान पार तक, बनी गाला से वजीरिस्तान तक, बलूचिस्तान से गिलगित, डेरा गाजी खान से लेकर कराची तक, कोई इलाका, कोई मोहल्ला, कोई शहर, कोई गोट, कोई गांव, कोई गली इन्होंने छोड़ी जहां तहरीक इंसाफ के लोगों पर पर्चे न किए हों। चादर चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया, लोगों के घर तबाह किए। सिर्फ लेवल प्लेइंग फील्ड करनी है, पूरा पाकिस्तान प्लेन कर गई। 80% पाकिस्तान की आबादी के लिए मुल्क जहन्नुम बना दिया उन्होंने। 10 लाख ब्रेन ड्रेन पढ़े लिखे लोग भागे बाहर महाजिर बन गए, और अपने मुल्क के महाजिरों को उन्होंने नहीं बख्शा। पख्तून पंजाबी की तकसीम की लकीर डाली, और सबसे मुकद्दस मुतबरक इदारा फौज और अवाम में दूरियां, कारोबार फैक्ट्रियां लोगों की बांध। 120 बड़े इदारों में से 90 इदारे खोखले कर दिए। 6% पर तरक्की करती हुई दुनिया की 10 बड़ी मईशत में पाकिस्तान को दिवालिया पे, किसान से मजदूर तक रोजगार छीना, तालिब इल्मों से तालीम छीनी, असातिज़ा से पेंशन छीनी, जेल में कैदियों के साथ इन असातिज़ा को जा डाला। खान पनागाहें, लंगरगाहें, बेघर लोगों के लिए रिज्क वो छीन गए। 10 लाख का सेहत कार्ड आज से 18 महीने पहले। आज मुल्क में जान बचाने वाली अद्वियात नहीं है। मियाँ साहब कहते हैं मैं कौम को जगाने हैं। इन्हें कोई बताए, बनी गाला का एक डॉक्टर है इमरान अहमद खान नियाज़ी, उसने इस कौम की आंखों से मोतिया निकाला है। इन अब अंधे को भी नजर आ रहा है कि क्या है, शऊर की मंजिलें तय कर चुके हैं। मियाँ साहब तो 72 साल की उम्र में पहुंच के सीख चुके हैं। पाकिस्तान का 10 साल का बच्चा वहां पहुंच गया जहां मियाँ साहब लाहौर छोड़ के गए थे। छोटे से बच्चे को लेकर इम्तहान ले लें किसी का। पाकिस्तान के मिसाइल मेरे से ज्यादा बेहतर आपको बताएगा। कौन है तबाही का जिम्मेदार, नाम गिनवाएगा। मैं चैलेंज देता हूं, मियाँ साहब अखलाकियात का दर्स देते हैं। नंगी तस्वीरें बेनजीर की हेलीकॉप्टर से गिरा के, और इखलाक और किरदार के गाजी हैं। उसी लम्हे खवातीन को ढोल की थाप पर नाचने का ताना, जबकि उसी जलसे में वहां इनके खवातीन के साथ, पाकिस्तान की बेटियों के साथ जो हुआ, वो ट्विटर पे वीडियो मैं शर्म से नहीं देख सकता। माओ बहनों के साथ क्या किया क्राउड ने, अल्लाह माफ करे। तीनों कार्ड, यहूदी कार्ड इमरान खान का फजल रहमान के साथ मिलकर किया, और फजल रहमान की अल्लाह ने मातमारी फलस्तीन का मुखालिफ है, और इनके जलसों में फलस्तीन मुर्दाबाद के नारे, यहूदी कार्ड फ्लॉप। इसराइल से मुलाकातें सामने आ गई, सबको पता चल गया इसराइली एजेंट कौन है। औरतें नचाने का इल्जाम इन्होंने तहरीक इंसाफ पर लगाया। इनकी अपनी हर कॉर्नर मीटिंग, हर जलसा तलावत की बजाय जलसे और मुजरों से शुरू हुआ। ये खान पे मजहबी टच को छेड़ता, तस्बीह का मजाक उड़ाता था। कल भी कह रहा था
اب خود معیشت کو کہہ رہا ہے درود شریف پڑھنے سے ٹھیک ہے. اللہ کے کلام میں برکت ہے, میں تو مانتا ہوں, لیکن پڑھنے والے کی نیت نواز شریف جیسی ہو میں نہیں مانتا. نواز شریف اور باجوہ دونوں کو خان کی تسبیح سے بڑی چڑھ تھی. کہتا ہے تسبیح میں بھی پڑھتا ہوں لیکن اکیلے میں. انہیں اکیلے میں کہاں ٹائم ملتا ہے, صرف گاڑی کی ڈگی میں گیٹ نمبر 4 جاتے ہوئے, اور ان کے پاس کوئی ٹائم, ہر وقت بس میلہ لگا رہتا ہے, آپ کو چمپو چماٹ لوگ بیٹھے رہتے ہیں 24 گھنٹے. اللہ نے کہا پڑھو تسبیح کرو مجھے یاد کرو. اور یہ جس لہجے میں عورتوں کے بارے میں نازیبہ الفاظ, مجھے عمران خان کی بات یاد آتی ہے. ایک تو پڑھے لکھے نہیں, دوسرا سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے. وہ پیچھے ایک نوجوان لڑکا کھڑا, اس کا نام پتہ نہیں کیا ہے, نواز شریف پوچھتے وہ میرے سر پہ کیا چیز آ کے بیٹھتی ہے, معاف کیجئے کہ میرے سر پہ کیا چیز ہے, وہ فاختہ یا کبوتر. پھر اس لڑکے نے پھر جادوگروں کی طرح وہ کبوتر اڑتے اڑتے نواز شریف کے پاس آ کے بیٹھا, اس نے ایسے انگلی کی. اب مجھے خطرہ تھا کہ کبوتر کے اندر سے نہ کچھ نکال لے. مطلب یہ خانے لوگ دیکھیں نوٹنکیاں چیک کریں کی, یہ 90 کی دہائی میں ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں. وہ ضیاء الحق سائیکل پہ آیا کرتا تھا, اس لوگوں نے کہا کہ جی خرچہ زیادہ ہمارا سیکیورٹی پہ ہو رہا ہے, آپ نہ کریں. خان نے دیکھیں ٹریفک بچانے کے لیے پروٹوکول کا پوچھا کہ کتنا بنی گالا سے زیادہ ہاؤس تھا, انہوں نے کہا جتنا خرچ, انہوں نے کہا ہیلی کاپٹر زیادہ سستا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, اب خیبر پختونخوا میں ہیلی کاپٹر ایک جھولا بنا ہوا ہے بچوں کا, پورا ساروں کے رشتے دار چڑھے ہیں. مسئلہ نواز شریف کا نہیں ہے. اس سے پہلے دانشور وہ دے گا مردانہ کمزوری کی کیپسول, گولیاں, سنڈے کے تیل بیچنے پہ مجبور. خان کی بغض اور عداوت میں آپ کو بتاؤں اس کے ساتھ اللہ راضی, یہ مانے کوئی نہ مانے. ان کی بیٹی کی میں دیکھ رہا تھا کرتب اداکاریاں, کنیز ساتھ مریم اورنگزیب, وہ مطلب کیا زندگی ہے غلاموں کی, کنیزوں کی. مالک روئے تو رونا پڑتا ہے, نہ بھی دل کرے. مالک ہنسے تو ہنسنا پڑتا ہے. اللہ معاف کرے, وہ صحافی حسن ایوب, وہ جہاز کے ٹوائلٹ کے باہر وہ ٹوائلٹ لوٹا پکڑ کے پکڑا رہا خان کے لیے, اس کے لیے نواز شریف لیے سسلین مافیا, اور پھر اسے مارا گیا باقاعدہ جہاز کے اندر حسن ایوب کو, کیونکہ یہ تاجر ہیں, دھندا کرتے ہیں. جلسے میں بھی 3 نام, حمزہ شریف, مریم نواز, کپتان صفدر. باقی وہ لونڈی لپاٹیاں بیچاری ہیں, وہ جلسوں میں دھکے کھاتے نہیں ادھر ادھر ہی. کپتان صفدر بھی کوئی نہیں, اس کو 1500 ریال ملتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے دیکھیں ماضی میں اداکارہ ترانہ جنرل یحییٰ خان سے ملنے جاتی تھی. ایک دفعہ گئی دیوان صدر پہلی دفعہ, تو سپاہیوں نے اسلام نہیں کیا. جب واپس آئی تو سپاہیوں نے سلوٹ مارا اس کو, تو اس نے کہا میں اندر گئی, تم لوگوں نے مجھے سلام نہیں کیا, واپس آئے سلوٹ. انہوں نے کہا جب آپ اندر جا رہی تھی تو آپ صرف ترانہ تھی, اب آپ باہر آ رہی ہیں تو آپ قومی ترانہ ہے. تو نواز شریف جب لندن میں تھا, نواز شریف تھا, اب واپس آیا تو میاں نواز شریف, کیونکہ اس کو کہا کہ لائے تمہیں وزیر اعظم بنائیں گے. جس طرح جنرل یحییٰ خان کے دور میں بڑے بڑے افسران ایوان صدر نہیں جاتے تھے, عزت بچاتے تھے جنرل رانی سے, وہ بڑے عجیب و غریب احکامات دیتی تھی. وہ مصر میں بھی تھی ایک فیفی عبدو, پڑھیں کبھی اس کے بارے میں جا کے, صدر کی وہ رکھیل تھی. اب اس دور میں جنرل رانی کے حکم چلتے ہیں. ایسے ایسے حکمران کو چھاپا مارا ہے تحریک انصاف کے, جس نے کنونشن کرانے کی کوشش کی. لندن میں ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے رہے, یہاں کسی نے بات تک نہیں کی, ڈر ایسی ڈیل ہوئی ہے. اور لوگ کتنے تھے ساری دنیا پوچھ رہی ہے جی, کچھ مختلف ذائچے اندازے. یہ نواز شریف کی پرفارمنس تھی, اس کی نوکری کی درخواست تھی. جلسے میں آنے والے پنجاب کے 2000 سے لے کے 3500 تک لے کر دہاڑیوں پر, جھنگ سے لے کے شیخو پورا تک ویڈیو کا انبار لگا ہوا ہے. اسٹوڈنٹ طالب علم پرنسپل کے ساتھ آئے, 1000 روپے ہونے, کھانا پینا الگ, ملا کچھ بھی نہیں کسی کو, جس کا جو داؤ لگا لے گیا. تمام لسٹیں انہوں نے سرکاری بنائی ہوئی تھی افسروں کی, اور جو ایپ بنا کے انہوں نے اضافہ کنٹرول کیا کون کو نہ آ رہا ہے کون کو نہیں. اندازہ کریں اتنا سخت ماحول. غریدہ فاروقی, اس کے بقول 10 کروڑ لوگ تھے, جیو نیوز نے 5 کروڑ بتائے, سما نیوز نے 2 کروڑ, اور 30,000 سے 50,000 میری اسیس. پولیس والے کہتے ہیں جی 75,000 اسپیشل برانچ, انٹیلیجنس بیورو کہتی ہے 65, آئی بی کہتی ہے 80 سے 90 ہیں, وہ 7,000 1,50,000 بتا رہا ہے. تو یہ سارے جتنی گنتیاں کریں 50,000 30,000 اوپر نیچے کر کے میرا 30 سے 80,000 کے بیچ کہیں بھی ڈال دیں. نون لیگ کے خود احسن اقبال کہہ رہا ہے 2 لاکھ, یہ ان کا اپنا بیان ہے. لاہور کی آبادی صرف 1.5 کروڑ ہے, ذرا اندازہ کریں, اور یہ 40 سال لاہور پر حکومت کرتے رہے. 1.5 کروڑ میں 2 لاکھ میں اگر ان کی مان بھی لوں جو ہو نہیں سکتا. یہی وجہ جب خواجہ آصف نے ایسٹ انڈیا کمپنی کو ٹیلی فون کر کے پوچھا دیکھا ہمارا پاور شو, پہلے ایک بڑا گندا لفظ آیا, اس کے بعد نے کہا ہماری توقعات اور آپ کے دعووں کے آدھا بھی نہیں. سخت مایوسی. اسی لیے میاں صاحب نے کہا میرا چیک اپ بھی لندن میں ہو سکتا ہے. اتنی جلدی ہتھیار نہ پھینکا کریں آپ. یہ سارے امیدوار بھی اٹھا رہے, نون لیگ کو 50 سے زیادہ نشستیں نہیں دلوا سکتے. خان اکیلا 175 نام پہ بغیر جدھر مرضی جیل میں بیٹھے. پیپلز پارٹی, ایم کیو ایم, استحکام, فضل الرحمان, یہ سارے ملا کے 2-4 نشستیں بھی نہیں لے سکتے. اب الیکشن نہ کروانے پہ غور ہو رہا ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. ویسے صدیق جان تو کہہ رہا ہے کہ 5,000 لوگ سارے تھے وہ جلسہ جو چینلز پہ دیکھ رہے تھے 3, انہوں نے کروڑوں روپیہ پھر سوشل میڈیا پر پانی کی طرح بہایا کہ کسی طرح یوٹیوب, فیس بک, ٹویٹر, ٹک ٹاک پہ چلے. کیونکہ ایسی آفت کیا آ گئی, کیونکہ خان کے نام پر کاٹا لگا ہے, نواز شریف کے نام پہ ٹک. اب یہ ان کی انا کا مسئلہ ہے, لیکن یہ بھولتے ہیں میرے رب نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچایا,
موسیٰ علیہ